सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जास्मीन मंजूर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम बस बहुत हो गया। नाजरीन, आप देख रहे हैं कि पिछले 3 दिन से पूरे मुल्क में अवाम सरापा एहतजाज बनी हुई है और उसकी वजह यह है कि यूँ तो बिजली के नरखों में दे पर दे इजाफा होता जा रहा था, कभी 15 रुपए, कभी कुछ, लेकिन इस बड़े पैमाने पर जब 2 महीनों का फ्यूल एडजस्टमेंट इकट्ठा लग कर आया तो जाहिर सी बात है कि अच्छे लोगों की चीखें निकल गई और बिजली के बिल एक ज़माने में 5,000 या 10,000 आ जाया करते थे तो लोग ये कहते थे ओ मेरे खुदाया बहुत ज़्यादा बिल आ गया। लेकिन अब हालत ऐसी है कि अगर 20,000 रुपए कमाने वाला, 30,000 रुपए कमाने वाला, यहाँ तक कि 50,000 और 1 लाख कमाने वाला, मैं उस तबके की बात कर रही हूँ जिसे आप वाइट कॉलर कहते हैं या उसके साथ आप उस तबके की बात भी कर लेते हैं जो कि कारोबारी तबका है। एक वो कारोबारी तबका जो बहुत बड़े लेवल पे कारोबार करता है और एक पाकिस्तान का वो ताजिर तबका जिसकी आपने 2-3 दिन पहले फुटेजेस भी देखी जब बिजली के बिल वसूल करने की जो टीमें हैं 2-3 दिन से जब वो जा रही थी तो उनके ऊपर अवाम ने बहुत शदीद उनको यरगमाल बनाया, उनको मारा पीटा और उसके साथ ये एक तसलसल से सिलसिला जारी है। अब इसकी वजह क्या है? आज हमने देखा कि मुत्तहिदा कौमी मुफ्तान ने एक बहुत बड़ा बयान दिया है। उन्होंने ये कहा है कि उनको खदशा है कि ऐसा ना हो कि बिजली के वजह से तंग आई हुई सताई हुई अवाम फसादात की तरफ ना बढ़ जाए, ये मामला कहीं सिविल नाफरमानी की तरफ ना चला जाए और ये मामलात इस तरह ख़राब होते नज़र आ रहे हैं। फारूक सत्तार साहब से इसीलिए हमने रब्ता किया है और शुरू में उनकी कॉल लेंगे। आज की इस बड़ी खबर से आगाज़ करते हैं। फारूक सत्तार साहब सीनियर रहनुमा मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के हमारे साथ मौजूद हैं। बेतहाशा वजारतों में भी रहे, उनको बिल्कुल एक वाज़े आइडिया है कि पाकिस्तान की बिजली की सूरत हाल इस वक्त क्या है और किस वजह से पाकिस्तान की अवाम के साथ ये सब कुछ हो रहा है। डॉक्टर साहब बहुत बहुत शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो। डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि बड़ा अहम इजलास हुआ आज, उसके ऊपर मैंने देखा कि कन्वीनर साहब जो है वो भी, आप भी, तमाम जितने सीनियर रहनुमा है मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के वो ये कह रहे हैं और इंडिकेट किया आपने कहा कि आप लोगों को खदशा है कि कहीं ऐसा ना हो कि इश्तियाल अंगेजी में अवाम किसी ऐसी तरफ चली जाए। पिछले दिनों हमने देखा ताजरों ने भी लोगों को मारा पीटा, जलाओ घेराव किया, तो ये मामलात किस तरफ जा रहे हैं? एक वजीर आजम ने भी कराची का विजिट किया था केयर टेकर सेटअप का प्राइम मिनिस्टर ने और कल उन्होंने एक इंपॉर्टेंट इजलास भी बुलाया है, लेकिन ये किस तरह कंट्रोल होगा? देखिए, इस वक्त मुल्क में एक शदीद माशी बहरान तो पहले ही है जी, फिर जाहिर है कि सियासी इनस्टेबिलिटी या सियासी आदम इस्तेहकाम भी है, वो आप जानती है उसको जी। इन सारी चीजों ने मिलाकर जो मुसलसल ये बिजली के निर्खों में इजाफा हो रहा है, अब मेरे ख्याल में बस हो गई, हद हो गई, तमाम हदें उबूर कर दी ना। जो पॉलिसी बनाने वाले और ये निर्ख बढ़ाने वाले वो इतने बेहिस है कि उन्हें अंदाजा नहीं है कि लोगों की जो पेइंग कैपेसिटी है वो अब अपनी इंतहा को देखें। मिसाल 2000 का बिल है, मैं बिजली 2000 की इस्तेमाल करता हूँ, एक आम आदमी 1000 के तो पहले ही टैक्सेस लगे हुए उसमें भरता है। अच्छा, फिर 1000 रुपए अब मजीद उसमें बढ़ गया। अच्छा, 3000 फिर भी वो बेचारा गरीब दे रहा था कहीं से भी और आपको मिल रहे थे, वो आपके रिसीवेबल्स थे, आप कलेक्ट कर रहे थे। लेकिन अब जब आपने 4000 कर दिया तो आपको वो 3000 भी नहीं मिलेंगे, वो 4000 नहीं देगा, क्योंकि यहाँ सौदा तो नहीं हो रहा कि यार मेरे पास 3000 है ये ले लो, 1000 उधार कर लो, तो वहाँ कोई रजिस्टर तो नहीं खुला हुआ। तो असल में पॉलिसी साथ सतह पे देखना चाहिए कि IMF की कंडीशन को पूरा करते करते जो पहले कलेक्शन हो रही है, जो रिसीवेबल थे वो भी नहीं होंगे, क्योंकि अब मास पैमाने पर अवामी सतह पर सिविल डिसोबीडियंस शुरू हो गई है। जो टैक्स कलेक्टर्स हैं बिजली का बिल लेने या बिजली डिस्कनेक्ट आ रहे हैं, उनकी मार पिटाई हो रही है और लोगों को परवाह नहीं। FIR कटती है तो कटे, मतलब ये कि जब जिंदगी अजीरन होगी, लोगों की चीखें निकल गई है। अब इस सारी सूरत हाल में आज अगर UNO की एक रिपोर्ट आप पढ़ें तो UNO ने कहा कि पाकिस्तान में अब भी जो एक दहशत गर्दी की लहर का खतरा, और दुनिया के हम के लिए अगर किसी मुल्क से खतरा तो पाकिस्तान है। यहाँ के अदम इस्तेहकाम, महंगाई, बेरोजगारी, गुर्बत, माशी बहरान, ये बिजली के निर्खों में
7वें आसमान से ऊपर इजाफा। तो अब वो हो ये रहा है, आप थोड़ा सा गौर करें कि स्ट्रीट क्राइम तो वैसे ही आम है, यानी हमारी गलियों और मोहल्लों में रात को जब सुबह उठे तो हमारी गाड़ी की बैटरी निकली होगी, मोटरसाइकिल के पार्ट्स निकले होंगे, ये सारी चीजें तो हो ही रही हैं। अब तो डॉक्टर साहब इसका फिर हल क्या है? हल क्या? आप लोग क्या जमात इस्लामी के एहतजाज में शामिल होंगे? इंतहा पसंद दहशतगर्द यूएनओ का दाइश और तहरीक तालिबान पाकिस्तान के स्लीपर सेल्स हर जगह मौजूद हैं, और वो अगर रीऑर्गेनाइज होकर उन्होंने अवाम को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लिया तो ये सिर्फ आग पाकिस्तान में नहीं लगेगी, ये आग अमेरिका और यूरोप तक। वो तो ठीक है, लेकिन डॉक्टर फारूक सत्तार साहब, मैं ये बता रहा हूँ कि हमारे, मैं आपकी बात से हल भी बताएं, और थोड़ा सा मुझे ऐसे लग रहा है कि ये जरा हमने कोई एग्जैजरेटेड थोड़ी सी इसकी के पास जाएं और उनसे कहें कि आप भी हमें ये कमांड देते हैं, डिक्टेशन देते हैं, और हम ये अगर कम वक्त में इतना बोझ अवाम पे डाल देंगे तो उसके नतीजे में पूरी दुनिया को कि अमन को खतरा है। अब आप बता दें हम क्या करें? अमेरिका के सामने रखें, यूरोप के सामने, पार्लियामेंट के सामने रखें, डेलीगेशन भेजें, यहाँ से समझदार लोगों को भेजें, इंगेज करें पूरी दुनिया को। नंबर 1। दूसरा, जो हमने बदमाशी की हुई है हमारे लोगों ने, क्या आम लोगों पे अरे अपने एफबीआर के रेवेन्यू को बढ़ाएं, स्मगलिंग को रोके जो ईरान की बॉर्डर से हो रही है, अफगान ट्रांजिट ट्रेड है, अंडर इनवॉइसिंग है। सर, क्या आप जमात इस्लामी की 2 सितंबर का जो एहतजाज है मुल्कगीर, क्या आप लोग उसमें शामिल होंगे? देखिए, मैं उनके साथ मॉरली तो उनका साथ देने के लिए तैयार हूँ, ठीक है, पॉलिटिकली बयान के तक भी दे दूंगा, लेकिन मैं चाहता हूँ कि वो हमारी भी इससे पहले की बहुत सारी दावत की उसको कबूल करे, क्योंकि एक जमात कराची के जुमला मसाइल का हल नहीं है या मुल्क के मसाइल का हल नहीं है। एक मेयर, एक वजीर आजम किसी शहर, किसी मुल्क के तमाम मसाइल का हल नहीं, तो उसके लिए हमें जरूरी है कि एक वसीउल बुनियाद इश्तराक अमल करना होगा। पीपल्स पार्टी ने अपनी मसनूई अक्सरियत की बुनियाद पर वडेरों जागीरदारों ने जिंदगी के हर शोबे में जिस तरह यहाँ नाजायज कब्जा किया है, अपनी मसनूई अक्सरियत की बुनियाद पर, जमीनें हो, बल्दियाती इदारे, लेकिन डॉक्टर साहब आप अभी तक तो आप उनके कोलिशन पार्टनर थे ना, मतलब ये इलेक्शन की बात देखिए नहीं है, आप उनकी हुकूमत में तो थे ना, पीडीएम की हुकूमत में थे ना सर। ये अगर आप आईएमएफ की बात कर रहे हैं तो उस वक्त मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान आईएमएफ की शराइत में अगर दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज जाते, मुल्क दिवालिया हो रहा था, तो आप लोग कह रहे थे मुल्क दिवालिया हो रहा है। अब मुल्क दिवालिया होने से बचा लिया तो अब आप कह रहे हैं कि सिविल नाफरमानी हो जाएगी। पीडीएम की हुकूमत नहीं, ये तो पीटीआई ने भी, असद उमर ने कहा था हम नहीं जाएंगे, और ताखिर से गए तो देर हो गई, जब देर से गए तो शराइत सख्त आई तो उस पर अमल नहीं किया, तो उनका मलबा भी, बोझ भी पीटीएम की हुकूमत के ऊपर आया। अब पीटीएम की हुकूमत में जाना नहीं जाना, फैसला सही था गलत, पीटीएम को भी पीटीआई का हटाना सही था गलत था, फॉरेन इलेक्शन कराते, ये बहुत सारी बातों को रेट्रोस्पेक्ट में हम बहस बात नहीं कर लेंगे, लेकिन अभी तो मैं बहुत स्टेक ऑफ ग्रेविटी वक्त बचाने के लिए आपके प्रोग्राम का पेट भरने के लिए कहता हूँ कि चलिए ये गलती थी हमारी, और पीपल्स पार्टी के साथ पहले गलती थी, लेकिन मेरी बसीरत ने आपको अट्रैक्ट किया और आप मुझे अपने प्रोग्राम में बुलाकर वे फॉरवर्ड तो पूछ रही हैं। मैं इसलिए पूछ रही हूँ ना सर, क्योंकि आप लोगों ने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की ना, आपने ये बात की जो तमाम खबरों की जीनत बनी कि जी सिविल नाफरमानी हो सकती है, खुदा ना खास्ता एहतजाज कहीं इश्तियाल ना बन जाए, मार कुटाई फसादात ना शुरू। आपने कहा हमें फसादात की बू आ रही है, तो ये बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। रावलपिंडी में, पंजाब में क्या हुआ है अभी देखिए ना, कराची में ताजिरों ने क्या किया। जी ठीक है, ये बात आपकी बिल्कुल दुरुस्त है। डॉक्टर फारूक सत्तार, वक्त निकालने का शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, बात कर रहे थे उनसे, ये बात उनकी बिल्कुल मैं बड़ी खबर दे रही थी, तो मैं भी आपको यही बता रही थी, लेकिन उसकी दूसरी तरफ भी हमें देखना होगा, दूसरे मद में भी हमने देखा होगा। ये बिजली का बोझ जो है, या जो इसकी नरखों की इतनी एक्सट्रीम जिसको कहा है ना बढ़ावा देकर और लोगों के ऊपर ये जो अजाब डाला गया, उसमें मैं, आप, कैमरा में हम सब शामिल है ना, जो भी पाकिस्तान में रहता है। लेकिन ये भी आपको देखना होगा कि पाकिस्तान में जितनी बिजली पाकिस्तान में चोरी होती है, उसके हवाले से मैं अभी बात नहीं करना चाहती, उस पर शायद और प्रोग्राम हो सके, लेकिन बेअंतहा चोरी होती है। और जहां पर लोगों को मारा गया है जिन इलाकों में, वो इलाके थे जहां पे कुंडे लगे हुए थे। बहरहाल, शाहिदा रहमानी साहिबा सीनियर रहनुमा हैं, फॉर्मर मेंबर है नेशनल असेंबली की, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है। अली गौहर खान साहब सीनियर रहनुमा, फॉर्मर मेंबर ऑफ द नेशनल असेंबली, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के एक सीनियर रुकन है। और आयशा गुल ललाई साहिबा फॉर्मर मेंबर रह चुकी हैं, अब पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ से आपका ताल्लुक है। एक ज़माने में आप तहरीक इंसाफ की एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट मेंबर थी, और फिर बहुत ही एक अजीब वजह से आपने वो छोड़ा, जो कि उस वक़्त एक सही डिसीजन थी। बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। अली गौहर खान साहब, मैं ये देख रही थी कि बहुत सारी जगह तज्जिया ये हो रहा था
کہ جی پاکستان مسلم لیگ نواز کے دور میں 2014 میں 15 میں یا اس سے پہلے جو دیگر تواتر سے حکومتیں چلتی رہیں اس میں سوچے سمجھے پلاننگ کیے بغیر جلد بجلی دینے کے لیے مہنگے بجلی گھر لگائے گئے. مطلب یہ کیلکولیشنز نہیں کی گئی, میپنگ نہیں کی گئی, اور ظاہر سی بات ہے ہمارے ملک میں کسی بھی چیز کی 20 یا 25 یا 50 سالہ میپنگ تو ہوتی نہیں ہے. نہ ہم بیٹھ کے کوئی پالیسیز بناتے ہیں کہ جی آج سے 50 سال یا 20 سال بعد اتنی آبادی اتنے شہر کی ہو جائے گی, اسے اتنی بجلی درکار ہوگی تو اتنے بجلی کے گھر ہونے چاہیے. تو اب آپ دیکھیں نا فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں جو چھوٹے چھوٹے ہم بجلی بامز گرا رہے ہیں لوگوں کے اوپر, وہ بلز کی شکل میں, اس کا میجر ریزن یہ ہے کہ پاکستان کا وہ ڈالر جسے بچانے کے لیے پی ڈی ایم آئی تھی, کم کرنے کے لیے مہنگائی, وہ سب کچھ الٹا ہو گیا ہے. اور ڈالر تو مطلب ہے اتنا بڑا ہے کہ جس کی وجہ سے ساری کی ساری چیزیں اوپر جا رہی ہیں قیمتوں میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جیسمین, میں آپ کے بھی انٹرو میں بات سنی, ابھی بھی آپ کا سوال ہے, اور فروخ ستار صاحب کی بھی بات سنی. دیکھیں اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ عوام جو ہیں وہ عرصہ دراز سے مہنگائی کی چکی میں پس رہے ہیں, اور یقینی طور پر جو پاکستان کے قرضے 2018 کے بعد میں بھیانک شرائط کے اوپر لیے گئے, اور جس طرح سے جاتے ہوئے چیئرمین پی ٹی آئی نے ان معاہدات کو جو ہے جو کہ اسٹیٹ کے ساتھ تھے ان کو سوٹاج کیا, پاکستان میں سیاسی انتشار پھیلایا, جس طرح سے ان کو اس ملک پر مسلط کرنے کے لیے پولیٹیکل انجینئرنگ کی گئی, وہ باتیں کسی سے ڈھکی چھپی ہوئی نہیں. لیکن قابل ذکر بات یہ ہے, میں آپ کی توجہ 2013 کی طرف دلاؤں گا, جس وقت ہماری گورنمنٹ بنی اور آپ کو پتہ 20 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ تھی. مطلب ہے کہ بہت بڑا انرجی کرائسس تھا, اس کے ساتھ ساتھ دہشت گردی کا بہت بڑا ایشو تھا, پھر ملک میں انویسٹمنٹس کے ایشو تھے. ہماری اس حکومت نے ان تمام چیلنجز کو نہ صرف تسلیم کیا بلکہ ان کا مقابلہ کیا. اگر اس وقت ہم نے بجلی پیدا کرنے کے کارخانے لگائے تو یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ ہم مہنگائی کی ریشو کو 4% پر لے کر آئے, سنگل ڈیجٹ پہ. پھر اس وقت بجلی کا یونٹ جب ہم نے بجلی پیدا کرنے کے کارخانے لگائے تھے 5.5 روپے سے لے کے 6.5 روپے 7 روپے, حتیٰ کہ جو میکسیمم 10-12 روپے تک بجلی کا یونٹ گیا تھا. 10-12 روپے سے لے کے 24 روپے تک بجلی کا یونٹ پی ٹی آئی کی حکومت نے پہنچایا. مطلب 5.5 پہ بھی ہم نے بیچا, 6 روپے پر بھی بیچا, اور اینڈ پہ جا کر 10-12 روپے پر بیچا. 24 روپے پر جو یونٹ کی قیمت ہے وہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ لے کر آئی تھی. قرضے ہم نے لیے, لیکن جب نواز شریف صاحب کی, حالانکہ گورنمنٹ کو آپ کو پتہ ہے کہ ان کو ڈسکوالیفائی بھی کیا گیا سازش کے ذریعے, پھر ساتھ ساتھ بھی اسٹیبلائز کرنے کی کوشش کی گئی, اس کے باوجود ہم نے مہنگائی کی ریشو نہیں بڑھنے دی, اور ملک میں جو تاریکیاں تھی وہ دور تھی. یہ ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت پروپوگنڈا کیا جاتا ہے, اور یہ وہ لوگ پروپوگنڈا کرتے ہیں جو 2018 سے لے کر جو یہ 3.5-4 سال کی ان کی گورنمنٹ تھی, ان کی نالائکی اور ان کی کرپشن کے اوپر لوگ پردہ پوشی کرنا چاہتے ہیں. مجھے یہ بتائیں کہ پاکستان کی تاریخ کے سب سے بڑے قرضے ان کے دور میں لیے گئے, اور نواز شریف صاحب تو جب ان کی گورنمنٹ ختم ہوئی تھی تو اس سے پہلے انہوں نے آئی ایم ایف پروگرام کمپلیٹ کر دیا تھا, اور ہم آئی ایم ایف کو خداحافظ کہنے جا رہے تھے. اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کیا کیا کہ جاتے ہوئے اتنی بھیانک شرائط کے اوپر قرضے لیے, اور خود جاتے ہوئے کیا کہ گئے کہ میں تو مائنڈ بچھا کے جا رہا ہوں. دیکھیں ان تمام مسائل کا اصل حل یہی, آپ حل پوچھ رہی ہیں, ان تمام مسائل کا اصل حل یہی ہے کہ جو بھی الیکشن کے بعد گورنمنٹ آئے گی اس کو ایک اسٹیبلائز طریقے کے ساتھ چلنے دیا, تسلسل سے اس کے خلاف سازشیں نہ کی جائے. صحیح بات ہے. ان حالات میں سیاسی انتشار نہ پھیلائے جائے, ان کو پراپر فیصلے کرنے کا مینڈیٹ ظاہر ہے جب درکار ہوگا اور دیا جائے گا. صحیح کہہ رہے ہیں آپ, یہ بہت ضروری ہے. آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں سر, میں واپس آپ کی طرف لاتی ہوں گفتگو. شاہدہ رحمان صرف مختصراً جی میں واپس آؤں گا, یہ بتاؤں گا کہ اگر نواز شریف صاحب نے 13 سے لے کر 18 تک کے دور کے اندر ملک کو سٹیبلائز کیا تھا, مہنگائی کی ریشو جی ٹھیک ہے سر, واپس آتے ہیں اس پہ گفتگو کریں گے. ٹھیک ہے علی گوہر صاحب, وقت میں ہی
اس ملک کو انشاءاللہ تعالی سر پہلے الیکشنز تک تو پہنچ جائیں، پھر آنے والا وقت دیکھیں گے نا. ابھی تو 52 روپیز کا یونٹ ہے اور اس کے اوپر 4000% سرچارج عوام دے رہی ہے. تو مطلب آپ خود مطلب ہے بھیانک شرائط پر لیے گئے کرنے. سر الیکشن تک کیسے پہنچے گی عوام کیا الیکشن کے دماغ عوام کیا الیکشن کے لیے ریڈی بھی ہوگی؟ کیوں ڈالے گی الیکشن میں ووٹ؟ کس دل سے جا کے ڈالے گی جب تک کہ انہیں کبھی کہیں سے ریلیف نہیں ملے گا؟ شاہدہ رحمانی صاحبہ، مشکل فیصلے لیے، پیپلز پارٹی نے تو شاید اتنے نہ لیے ہوں گے، لیکن پی ایم ایل این نے مشکل فیصلے لیے کیونکہ وفاق میں اور وزارت عظمیٰ ان کے پاس تھی. لیکن آپ دیکھ رہی ہیں کہ شہر کراچی میں بھی جلاؤ گھراؤ کا سلسلہ شروع ہو گیا، تاجر مار بھی رہے ہیں، لوگوں کو اٹھا بھی رہے ہیں. اب 2 سپٹمبر کو احتجاج کی کال دی گئی ہے پورے ملک کی، اور سراج الحق صاحب کا جو ہے وہ کافی غم و غصے میں مجھے نظر آئے، اور انہوں نے کہا بند ہوگا شہر، کراچی سے لے کے خیبر تک سب جگہ احتجاج کیا جائے گا. پیپلز پارٹی کا اس میں کیا موقف ہے؟ دیکھیں جو بدترین مہنگائی ہو رہی ہے، پیٹرول ڈیزل کی قیمتوں میں بھی بدترین اضافہ ہوا، اس کے بعد بجلی کی قیمتوں میں ہوش ربا اضافہ، اور عوام بالکل سڑکوں پہ آ رہے ہیں. اس وقت حکومت کو چاہیے تھا کہ جب ان کو اختیارات بھی دیا کیئر ٹیکر گورنمنٹ کو، اور اس کے بعد جو ہمارے پاس ایکسپرٹس آئیں، تو انہیں یہ چاہیے تھا کم سے کم بجلی کے نرخ اتنا نہ بڑھائیں کہ لوگوں کی چیخیں نکل جائیں. جیسے ابھی آپ نے کہا کہ واقعی لوگوں کی چیخیں نکل رہی ہیں، اور یہ انتہائی میں سمجھتی ہوں کہ اس وقت پاکستان کے عوام کے اوپر شدید یہ ایک بم ہے جو بجلی کی شکل میں آیا، جس کے اندر ہم جیسے متوسط طبقے کے مڈل کلاس لوگوں کی چیخیں نکل گئی، تو غریب کیسے بجلی کے بل ادا کرے گا؟ اور یہی وجہ ہے کہ اس وقت پاکستان کی قوم جو ہے سراپا احتجاج ہو رہی ہے. حکومت کو چاہیے کہ فوری طور پر لیکن شاہدہ رحمانی صاحبہ یہ سارے فیصلے آپ کی حکومت آپ لوگ کر کے گئے ہیں. کیئر ٹیکر سیٹ اپ تو ابھی آیا ہے. اس وقت بھی جو فیصلے کیے گئے تھے اس میں پیپلز پارٹی نے ہمیشہ یہ کہا تھا کہ عوام کے مفاد کو ترجیح دی جائے. جس طرح الیکشن کے حوالے سے ہم نے کہا تھا کہ جی 90 پیپلز پارٹی 90 ڈیز کے اندر آئین کے مطابق الیکشن چاہتی، اور ہمارا موقف پہلے دن سے یہ تھا اور آج بھی ہے. اسی طرح عوام کے لیے ہم نے ہمیشہ عوام کے مفاد میں فیصلے کرنے چاہیں، لیکن اگر اس طرح کے کوئی فیصلے تھے اور عوام کی طرح، تو پھر آپ کو ان کی انکم بھی اسی طرح بڑھانی تھی. لیکن بجلی کے اندر ایک طرف آپ کہتے ہیں کہ یہ بجلی چوری کر رہے ہیں، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ وہ لوگ خود انوالو ہیں، چاہے وہ کے الیکٹرک ہو چاہے وابڈا ہو. ایک تو ان کو فری یونٹ بند کیا جائے، دوسری طرف یہ جو ان کے اپنے عملے کے لوگ انوالو ہوتے ہیں بجلی چوری میں، ان کو جو ہے اپنے صفوں میں سے انہیں نکالنا ہوگا، جو کالی بھیڑیں ہیں اور جو کہ الیکٹرک اور وابڈا کو نقصان پہنچا رہے ہیں. وہ تو بالکل ٹھیک ہے شاہدہ رحمانی صاحبہ، یہ باتیں بالکل درست ہیں. لیکن دیکھیں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ پی ڈی ایم کی گورنمنٹ 2 چیزوں کے لیے آئی تھی. آپ نے کہا تھا مہنگائی کم کرنا، پاکستان کو ڈیفالٹ سے بچانا، اور ڈالر جس کو پرواز لگتا ہے، اور ہر چیز ڈالر سے ریلیٹڈ ہے نا. آپ کی ساری امپورٹ فیول آپ امپورٹ کرتے ہیں، جس کی مد میں آپ بجلی چلاتے ہیں. بجلی کے کارخانوں کو فیول چاہیے ہوتا ہے، LNG چاہیے ہوتی ہے، ڈیزل چاہیے تو پیٹرول چاہیے ہوتا ہے، وہ سب آپ امپورٹ کرتے ہیں، ڈالر دیتے ہیں. ڈالر اگر جب آسمان پہ جائے گا تو کیسے پورا کرتے ہو؟ یہ تینوں چیزوں میں حکومت ناکام رہی. عائشہ گل علیہ صاحبہ، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی تنقید کرے تو ان کی تنقید مطلب ہے کتنی جائز ہے کتنی نہیں؟ کیا وہ اپنی ذات پر اپنی حکومت پر تنقید کریں گے؟ بات یہ ہے کہ میں اور پاکستان کے جو لوگ ہیں، ہم چاہتے ہیں پاکستان میں جسٹس، ٹرانسپیرنسی اور ایکویلٹی، کہ ایک طبقہ اشرافیہ کو بھی ویسے ہی ٹیکس کیا جائے، ویسے ہی وہ اسی حالات میں رہتے ہوں جس طریقے سے پاکستان کے لوگ رہتے ہوں. ایک ایکویلٹی کا ماحول ہو پاکستان میں. اب پاکستان کے لوگوں نے دو پارٹیوں کی حکومتوں کو بار بار دیکھا، پھر آخر میں انہوں نے پی ٹی آئی کے جو سلوگنز تھے کہ جسٹس لائیں گے، ٹرانسپیرنسی لائیں گے، پاکستان کو نیا پاکستان بنائیں گے، ان کو ووٹ دے دیا اور ہم سب ان کے ساتھ تھے. لیکن پی ٹی آئی نے 10 سال میں جو کارکردگی دکھائی، عوام نے الٹیاں کر دی. ایسی پرفارمنس تھی ان کی. اب میں سمجھتی ہوں کہ ابھی جو حالات ہیں اس وقت پاکستان میں مہنگے بلز کے، یہ جو مہنگے بلز کا سونامی ہے، میں سمجھتی ہوں کہ اس میں ہمارے سابقہ حکمران بھی شریک ہیں. کیونکہ آپ نے اس ملک میں کیوں ڈیمز اب تک نہیں بنائے؟
भारत जो है वो 6000 छोटे बड़े डैम्स हैं उसमें, बल्कि पाकिस्तान की इंडस बेसन ट्रीटी की वायलेशन में वो डैम्स बना रहे हैं पाकिस्तानी दरियाओं के ऊपर जी। और पाकिस्तान के जो कारखाने हैं वो बिजली से चलते हैं, आपकी ज़राअत बिजली से चलती है, आपका कारोबार बिजली से चलता है। हमारे सारे हुक्मरानों ने जो 2 रुपए फी यूनिट पे आपकी हाइडल एनर्जी हो सकती है, आपकी पाकिस्तान का जो सूरज है वो दुनिया के ताकतवर तरीन सूरज की रेज है, यहाँ पर आप उससे शमसी तवानाई बना सकते थे, आप टाइडल एनर्जी से आप पावर बना सकते हैं, आप विंड से बना सकते हैं। तो जहाँ पर सारे हमारे जो हुक्मरान हैं वो जिम्मेदार हैं, और आज भी हमारा मुल्क जो है वो IPP से डॉलर से जो है वो बिजली खरीद रहा है। तो जब आप डॉलर के रेट पे आप बिजली उनसे खरीदेंगे तो पेमेंट कैसे करेंगे? तो पाकिस्तान का रुपए तो अफगानिस्तान की करेंसी से भी लो है इस वक्त। तो आप जो है 300 रुपए अगर आप मतलब पाकिस्तान का रुपए पहुंच चुका है तो आपके अवाम पर वो सारा ट्रांसफर होगा। और मैं समझती हूँ कि आज जो महंगा, लेकिन मैं ये समझती हूँ कि आज जो बिजली के बिल्स का सुनामी आया हुआ है उसमें सबसे बड़ा जिम्मेदार PTI है। वो ये इस वजह से है कि जाते जाते उन्होंने वो काम किया कि उन्होंने IMF का जो है, आपने पहले 30,000 अरब रुपए कर्जा लिया और फिर जाते जाते जो है उस IMF के एग्रीमेंट को तोड़ दिया, और फिर चूंकि पाकिस्तान अपने पांव पर तो कभी खड़ा हो नहीं सका माशाल्लाह, तो फिर उसको दोबारा जब कर्जे के लिए जाना पड़ा तो IMF की शदीद सख्त तरीन जो है शराइत थी, उसके तहत तो बिजली इतने यूनिट होनी थी। लेकिन साथ साथ मैं ये पूछती हूँ हुक्मरानों से कि सिर्फ बिजली के यूनिट महंगे करने की उन्होंने नहीं कहा था, उन्होंने वडेरों और जागीरदारों की जमीनों पर टैक्स लगाने के लिए कहा था। उन्होंने वडेरों और जागीरदारों की जमीनों पर ज़राई टैक्स लगाने का भी कहा था। उन्होंने सरमायादारों और रियल एस्टेट पर टैक्स लगाने का भी कहा था। सही बात है। तो ये तबका अशराफिया क्यों है पाकिस्तान की? एक तरफ वो नामुमकिनात में से हो, जब अशराफिया ही हुक्मरान होती हैं और अशराफिया ही जो है वो हर मैं कहूंगी कि वो होल्डिंग तबके में जब अशराफिया होती है तो वो अपने खिलाफ फैसले तो नहीं ले सकती ना आयशा। ये बात तो हमें देखनी होगी कि जब हम जिसको हम वोट करते हैं वो जब एक अलग तबके से ताल्लुक रखता है तो किस तरह ये हो सकता है। इस पर बात कर लेते हैं एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। मैं आपसे पूछना चाह रही थी अली गौहर साहब, ये बात इनकी दुरुस्त है, IMF की शराइत ये भी थी कि टैक्सेशन की जाए, इक्वल बुनियादों पे टैक्स किया जाए, पूरी मतलब है ज़राअत को भी मिल्स को भी, शुगर मिल्स को भी, मतलब एक अशराफिया तबका है उसको टैक्स किया जाए। तो उस मामले में तो मेरे ख्याल से हुकूमत ने शायद कोई अभी इतने इक़दामात नहीं लिए और ये शराइत बहुत अरसे से चलती जा रही हैं। लेकिन चले लेट्स से कि यही सिनेरियो रहता है, यही अफरा तफरी रहती है, यही अवाम का गम और गुस्सा रहता है, लेकिन शायद बढ़ भी जाए। अगर केयर टेकर सेटअप के तो हाथ बंधे हुए ना, वो तो मजीद सख्त फैसले लेंगे क्योंकि उन्होंने इलेक्शंस में तो जाना नहीं है, वो तो मजीद सख्त फैसले लेंगे मईशत के हवाले से, जो शायद इस वक्त पाकिस्तान की ज़रूरत भी है। तो उसके बाद फिर आपका क्या ख्याल है कि किस किस्म का इलेक्शन होगा और किस किस्म के वोट पड़ेंगे और कौन सी पॉलिटिकल पार्टी है जिसका नैरेटिव जो है वो आवाम कबूल करेगी? देखिए, बात ये है कि मैंने पिछले सेगमेंट में भी जो बात की थी वो बड़ी मैंने वजाहत के साथ ये बात बताई है कि ये वो तमाम चैलेंजेस हैं जो इस किस्म के चैलेंजेस हमें 2013 में थे। 20-20 घंटे की लोड शेडिंग का चैलेंज था, और आपको पता है कि उस वक्त भी पाकिस्तान का इंफ्रास्ट्रक्चर भी ख़राब था और उस वक्त बिजली की कीमतें भी ज़्यादा थी। लेकिन ये लीडरशिप ही होती है जो कि मुल्क को बहरानों से निकालती है। लेकिन एक फर्क था ना सर, उस वक्त आप हुकूमत में नहीं ऑपोजिशन में रह के गए थे। नहीं, देखें मेरी बात यह है कि 2013 से लेकर 2018 तक हमने लोड शेडिंग का खात्मा किया। अगर वो उस वक्त अगर यूनिट का रेट कम रहा, बिजली पैदा करने के कारखाने लगे, CPEC जैसा प्रोजेक्ट आया, उस वक्त तो आपको याद है कि डिस्टेबलाइज करने के लिए धरने दिए गए थे, उस वक्त सुप्रीम कोर्ट के इर्द गिर्द कब्रें खोदी गई थी, उस वक्त PTV पर हमले किए गए थे। उसके बाद तमाम हमारी जो सियासी लीडरशिप थी उनको न सिर्फ डिस्क्वालीफाई किया गया बल्कि जेलों में बंद किया गया। इसके बावजूद मुल्क को स्टेबिलिटी की तरफ लेकर गए। आज भी आइंदा अगर हमारी इंशाअल्लाह ताला हुकूमत बनती है तो नवाज शरीफ साहब ये अहलियत रखते हैं कि मुल्क को इन बहरानों से निकाल सके। और जो नून लीग का वोटर है और पाकिस्तान के अवाम आज भी लेकिन अली गौहर साहब एक रियलिटी, अली गौहर शरीफ साहब की तरफ
नवाज शरीफ साहब की तरफ वो उम्मीद लगाकर देखते हैं। ठीक है, अली गौहर साहब मेरा एक और सवाल सुन लीजिएगा, ये इसी से जुड़ा हुआ सवाल है। देखिए अभी अभी आप हुकूमत से निकले हैं, शहबाज शरीफ साहब वजीर आजम थे, मुल्क डिफॉल्ट हो रहा था, 9 मई का वाकया हुआ, तहरीक इंसाफ तितर बितर हो गई, तहरीक इंसाफ का एक बहुत बड़ा वोट बैंक था, उनके लोग खामोश जरूर हैं, लेकिन आप ये नहीं कह सकते कि उनका वोट बैंक चला गया होगा। शाह महमूद कुरैशी जो है वो हिरासत में है, जिस्मानी रिमांड पर हैं, उनसे पूछगछ हो रही है, बहुत सारे लोग जो है वो रुपोश हो गए हैं, रीग्रुप हो सकते हैं, नहीं हो सकते, मुझे नहीं पता, पाबंदी लगेगी नहीं लगेगी, JIT का सामना चल रहा है इस वक्त, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर खान साहब से सवाल हो रहे हैं। लेकिन मेरा बुनियादी सवाल ये है कि देखें 2013 का पंजाब और 2023 का पंजाब एक बहुत बड़ा फर्क है। आपने बाय इलेक्शंस का भी रिजल्ट देख लिया होगा, और चले वो पोस्ट 9 मई का एक भयानक वाकया था, उसके बाद के हालात और हो सकते हैं, लेकिन अभी भी पीपल्स पार्टी भी बहुत श्योर है कि वो पंजाब में अपना एक वोट बैंक बनाएगी। तो अब वो वक्त नहीं रहा। मैं यही तो आपसे पूछ रही हूं कि अगर ये हालात रहे तो कौन सी पॉलिटिकल पार्टी आसानी से इलेक्शंस में जा सकती है? यास्मीन साहब, आपके सवाल सर माथे पर, लेकिन बात ये है कि आपने बहुत लंबी बात की है। अब मैं चाहूंगा कि थोड़ा सा तहम्मुल से 2 मिनट के लिए मेरी बात भी सुन लें। हमदा शहबाज साहब को, आपको पता है कि जब वो चीफ मिनिस्टर बने तो उन्होंने अनाउंस किया कि 100 यूनिट तक फ्री बिजली दी जाएगी और हम पे करेंगे, जिस पर कि PTI वालों ने बड़ी शदीद तनकीद की। और उसके बाद आपको पता है कि आइन को रीराइट किया गया और रीरीड किया गया, और साथ ही साथ आपको पता है कि उनकी हुकूमत को एक गैर आइनी तरीके के साथ हटाया गया, और जिसके नतीजे में पंजाब को भी डिस्टेबलाइज किया गया और असम्बलियों को डिसॉल्व किया गया। पाकिस्तान की मईशत को तबाह करने में चेयरमैन PTI की हुकूमत का बहुत बड़ा हाथ है। मुझे ये बताएं कि 13 में बहरानी कैफियत में हमें हुकूमत मिले और हम पाकिस्तान को स्टेबिलिटी की तरफ लेकर जाएं, फिर 18 में एक ऐसा पाकिस्तान दिया जाए जिसका के जाती दफा जो प्राइम मिनिस्टर था वो ये कहकर जाए कि मैं जो है वो माइंड बिछा के जा रहा हूँ, जिसके वजीर खजाना की ऑडियो लीक हो और वो अपने सूबाई वज़ीर खजाना को हदायत दे के जा रहा हो कि भाई आपने मुआहदे नहीं होने देने, आपने मुखालफत करनी है। इसके बावजूद हम 9th रिव्यू में गए और मुल्क को डिफॉल्ट से बचाया। जाहिर है कि ये जो तबाही 3.5 साल में हुई, आप ये तो कहते थे कि मैं 50 लाख घर बना दूंगा, मैं इतने लाखों नौकरियां, बाहर से इतने अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में आई, वो जो सारे सबज बाग दिखाए गए थे, कोई एक कारनामा तो मुझे बता देना जो उन्होंने सर अंजाम दिया हो। और उनके सियासी मुखालफिन को जेलों में बंद किया गया, उनको डिस्क्वालीफाई किया गया, 2-2 साल तक जमानतें नहीं हुई। इस वजह से पाकिस्तान की और उनकी करप्शन के चर्चे अलग हैं, 6-6 कैरेट की अंगूठियों के चर्चे अलग हैं, जिस तरह से वो अल-कादिर वाला जो केस है वो अलग है। तो चले PML ठीक है, ये एक इलेक्शन नैरेटिव तो हो सकता है। मेरी गुजारिश ठीक है ना, अपनी बात खत्म कर। जी। जिस मुल्क को इतनी बेदर्दी के साथ डिस्टेबलाइज किया गया हो, उस मुल्क को संभालने के लिए हम तैयार हैं, हम इलेक्शन में जाने के लिए तैयार हैं, लोग हम पर ट्रस्ट करते हैं। आज भी लोगों की उम्मीद की नजरें नवाज शरीफ साहब की तरफ लगी हुई हैं कि वो आकर अगर प्राइम मिनिस्टर का मनसब संभालते हैं तो वो यकीनी तौर पर इस बहरानी कैफियत से मुल्क को इंशाअल्लाह ताला निकाल। ठीक है, शाहिदा रहमानी साहब, वो पीपल्स पार्टी का जवाब तो वो खुद देंगी ना, अली गौहर साहब अपना जवाब उनको देने दीजिए। जी शाहिदा रहमानी साहिबा, अली गौहर साहब, पार्टी हो या कोई भी पॉलिटिकल पार्टी हो, हर पार्टी को ये राइट हासिल है कि वो अपनी। शाहिदा रहमानी साहिबा, मैं जो बात कर रही हूं अगर आप उसको अंडरस्टैंड करने की कोशिश रहे हैं तो कैनवस, पॉलिटिकल कैनवस इस वक्त एक बहुत ज्यादा टर्बुलेंट पीरियड से गुजर रहा है। देखें, जो सियासी शऊर रखता है, जो सियासत को अच्छी तरह जानता है, जो सियासी वर्कर होता है और फिर जाहिर सी बात है फिर वो एक अपना करियर बनाता है, हल्की सियासत को समझता है, इन तमाम चीजों को देखते हुए आप ये इस इन्फ्लेशन है पाकिस्तान की, उसको अंडरस्टैंड करते हुए आप वोटर के माइंड सेट को अंडरस्टैंड तो कर सकती है ना। देखिए जैस्मीन, जो 2018 में इस मुल्क में तब्दीली के नाम पे तबाही मुसल्लत हुई, ये 4.25 साल में जो उन्होंने तबाही की,
ہر شعبہ زندگی جو ہے وہ تباہی کا شکار تھا. آپ یہ دیکھ لیں کہ معاشی صورتحال جو ابھی جس طرح علی گوہر صاحب فرما رہے تھے, آپ نے بھی دیکھا, ہم نے بھی دیکھا کہ سیاسی بحران اپنی جگہ, اخلاقی انحطاط, اس کا اخلاقی بحران اپنی جگہ, فوراً اب پالیسی کے بدترین پالیسی کے تحت پاکستان جو ہے عالمی سطح پہ تنہا ہوا, بدترین معاشی پالیسی کہ بار بار آپ فائنانس منسٹر چینج کرتے تھے اور پھر اپنی حکومت کو بچانے کے لیے آپ نے IMF اور ورلڈ بینک اور تمام اداروں سے کیے گئے وعدوں سے روح گردانی کی, اور جس کی کہتے ہیں نا کہ لمحوں کی خطر صدیوں نے پائی. تو اس وقت جب PDM نے حکومت سنبھالی تھی تو اسے یہ نہیں تھا کہ یہ کوئی پھولوں کی سیج ہے, یہ کانٹوں کا خاردار کانٹوں کا حکومت تھی جسے تمام پولیٹیکل جماعتوں نے اپنی, میں سمجھتی ہوں کہ سیاسی تدبر تفکر کے ساتھ اس عمل کو بڑھایا. اور ہم نے شروع میں ہی کہا تھا کہ یہ بڑا ہمیں بدترین مسائل کا سامنا ہے, اور عوام بھی اس کے لیے, آپ نے دیکھا کہ عوام کو بھی ان کے نتائج بھگتنے پڑ رہے ہیں, اور پولیٹیکل جماعتیں بھی عوام سے ہی ہوتی ہیں اور عوام ہی کو ریپرزینٹ کر رہی ہوتی ہیں. ہم تمام کے تمام عوام ہی سے ہیں, عوام کو ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں. ہمیں پتہ ہے کہ بدترین مہنگائی اور یہ سب کچھ جو ہے 2018 کی حکومت جو تبدیلی کے نام پہ آئی تھی اس کا بویا ہوا آج ہم کاٹ رہے ہیں. ہمیں معلوم ہے کہ اب حالات اتنے آسان نہیں ہیں, ہمیں بھی اس کا اندازہ ہے کہ جب ہم الیکشن میں جائیں گے تو بدترین حالات کا سامنا ہے, لیکن ہر پولیٹیکل جماعت اپنے سیاسی منشور کے ساتھ جائے گی. اور عوام بھی اتنے باشعور ہیں کہ جو 9 مئی کو جو دیکھا کہ وہ جماعت جو اپنے آپ کو کہتی تھی کہ ہم ایک پیج پہ, اور انہوں نے جو اس ملک کا شیرازہ بکھیرا اور جو اس ملک کے حالات کو یہاں تک پہنچایا, تو اس کو ہم سب نے مل کر نہ صرف فیس کرنا اور اس بحران سے, اس بھنور سے اس ملک کو نکالنا ہے. عائشہ گل الہی صاحبہ, یہ بتائیے گا کہ یہ جو انتخابات ہوں گے یہ کتنے مختلف ہوں گے؟ دیکھیں جاسمین صاحبہ, میں تھوڑا سا, میرا ایک ڈیفرنٹ اوپینین ہے. جی ضرور. میں تو سمجھتی ہوں کہ اگر انہی پرانی جماعتوں نے آنا ہے, انہی پرانے لوگوں نے آنا ہے, انہی سرمایہ داروں اور جاگیرداروں نے آنا ہے جنہوں نے کئی مرتبہ ان کو حکومتیں ملی بشمول PTI, اور انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا بلکہ عوام کی حالت دن بدن خراب ہو گئی, تو پھر الیکشن نہیں ہونا چاہیے. ایسے الیکشن کا کوئی فائدہ نہیں ہے کہ پھر وہی لوگ آئیں اور پھر جو ہے وہی باتیں کریں, اور پھر مطلب پہلے کیا ڈفرنٹ کیا ہو, فرق آئے گا عوام کی زندگی میں؟ کوئی فرق نہیں آیا. اور اگر نئے لوگ آتے ہیں, اگر نئے لوگ, نئی پارٹیاں آتی ہیں, نئے ویژن کے ساتھ آتی ہیں جو کہ عوام کی, مطلب عوام میں ان کے روٹس ہوں, عوام کے مسائل کو ان کو پتا ہو, تو پھر الیکشن اگر ہو بھی تو جو ہے پھر وہ بہتر ہوگا. تو یہ پارٹیز کہاں سے آئیں گی عائشہ؟ ایسی تو کوئی پارٹی ہے نہیں. الیکشن کمیشن میں جاسمین صاحبہ یہ جو 2-3 پارٹیاں ہیں, ان کے علاوہ بھی 200-300 پارٹیاں ہیں, چھوٹی پارٹیاں ضرور ہوں گی, لیکن ان کی عوام میں مقبولیت کتنی ہے, یہ اس کا بھی تو وہ کرے نا اسیسمنٹ. عوام کے اندر وہ پارٹیاں ہیں, وہ بیچاری ایسی پارٹیاں ہیں جن کو نہ میڈیا امپورٹنس دیتا ہے, اور عوام کو بھی اپنا مزاج درست کرنا پڑے گا کہ جو ہیلی کاپٹر میں پھرتا ہے, جو لینڈ کروزر میں پھرتا ہے, وہ جو ہے وہ عوام ان سے متاثر ہو جاتی ہے. عوام کو بھی اپنے آپ کو ٹھیک کرنا پڑے گا. اور میں بھی کہتی ہوں کہ جس دن عوام ٹھیک ہو گئے اس دن میں ان سے ووٹ مانگوں گی, کیونکہ جس دن ہمارے عوام کو بھی اپنی جو ہے وہ اپنے بریانی کی پلیٹ پہ اور حلوے کی پلیٹ پہ اور پیسے لگانے پر, عوام نے اپنا بڑا بہتر فیصلہ 2018 میں سنایا تھا. 2018-19 میں عوام نے, عوام کو ایک خواب دکھایا گیا تھا, اور عوام نے اس خواب کی تکمیل کے لیے اپنی پوری جان لگا دی. اب اگر خواب کی تکمیل کرنے والے جو ہیں وہی ہوائی نکلے تو کیا کر سکتی ہے عوام بیچاری, کیا کرے عوام؟ تو دیکھیں PTI نے تو ملک کو ڈسٹروائے کر دیا, باقی پولیٹیکل پارٹیز نے تو پھر بھی کچھ اچھا کیا ہوا ہے, کچھ اچھے کام کیے ہیں باقی سیاسی جماعتوں نے, لیکن PTI نے تو بالکل ڈسٹروائے کر دیا. تو وہ تو ٹھیک ہے, عوام بالکل ہی ان کا خواب چکنا چور ہو گیا. لیکن میں سمجھتی ہوں کہ اب نئے لوگوں کو بھی آنا پڑے گا, نئی پارٹیوں کو موقع دینا پڑے گا, میڈیا کو بھی, عوام کو بھی, اور ان کا ویژن دیکھنا پڑے گا نئے لوگوں کا. اچھا, میں دوسرا میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آپ نے طبقہ اشرافیہ کی بات کی. طبقہ اشرافیہ خود پہ پاکستان میں جو عوام کے طبقہ ہے اور ایک طبقہ اشرافیہ ہے. میں حضرت ابوبکر صدیق کی مثال دوں گی کہ حضرت ابوبکر صدیق جب خلیفہ بنے, انہوں نے کہا کہ ایک مزدور کی تنخواہ کا پوچھو کہ وہ کتنی ہے اور اس میں اس کا کیا گزارا ہوتا ہے. تو اگر اس مزدور کی تنخواہ میں اس کا گزارا ہوتا ہے تو ٹھیک ہے, ورنہ میری تنخواہ اس مزدور کے برابر کر دو تاکہ مجھے معلوم ہو جائے اس کی تکلیف کا, اور پھر میں سب کی بہتری کے لیے کام کروں. یہاں پہ دیکھیں ہمارے جو ہماری اکانومی میں لیکیج ہو رہی ہے, ہمارے شاخرچیاں ہو رہی ہیں ہمارے حکمران طبقے کی طرف سے, ہمارے سرکاری افسران کی طرف سے, ہمارے ڈپارٹمنٹ کی طرف سے,
اور یہاں پر لیکیج ہو رہا ہے، چھوٹے چھوٹے جو شاخرچیاں ہیں وہ مل کر پاکستان کی اکانومی کو تباہ کر رہی ہیں. یہاں پر جو ججز صاحبان ہیں، جو حکمران ہیں، 2,000 3,000 یونٹس بل ان کو فری دیے جا رہے ہیں. نہیں، وہ وزیر اعظم جو ابھی جو نگراں وزیر اعظم میں، ناظرین کیونکہ وقت ہے تو میں بتا دوں کہ انہوں نے کل 4 صوبائی چیف منسٹرز کو بھی بلا لیا اور انہوں نے کہا وابڈا کے ملازمین کے علاوہ کسی اور کو شاید اب فری یونٹس جو ہیں وہ نہیں دیے جائیں گے. بجلی کے حوالے سے کل اہم اجلاس ہوگا اور اجلاس کے بعد کچھ اہم فیصلے بھی ہوں گے. وہ کیا ہوں گے کل تک نظر رکھنی ہوگی. عائشہ گل علیہ صاحبہ، شاہدہ رحمانی اور علی گوہر، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.